बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में तहरीक लब्बैक वालों के लिए एक बड़ी ख़बर है और ये ख़बर इतनी बड़ी है, इसको मैं काफ़ी अरसे से महसूस कर रहा हूँ। कुछ तब्दीलियाँ आ रही हैं कि जो हुकूमती हलकों में भी तहरीक लब्बैक के लिए जो है अच्छी अच्छी बातें की जा रही हैं और अब तो ऑन द रिकॉर्ड भी कुछ लोग ये बातें कर रहे हैं। और ये कोई सेकंड टियर की लीडरशिप नहीं, बल्कि जो ए कैटेगरी के लीडर्स हैं और सीनियर वज़रा हैं वो इस हकीकत को तस्लीम कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में इस हवाले से एक सीनियर वज़ीर का शॉट भी मैं आपको सुनवाऊंगा कि वो तहरीक लब्बैक के हवाले से क्या राय रखते हैं और उनकी कैलकुलेशन के मुताबिक आइंदा आम इंतखाबात में तहरीक लब्बैक कितनी सीटें लेगी। तो ये डिटेल्स बताऊंगा आपको। और इसके अलावा कुछ अर्सा पहले मैंने एक वीडियो की थी इलेक्शन कमीशन के हवाले से कि इलेक्शन कमीशन में जो तहरीक लब्बैक की रजिस्ट्रेशन है और उसके आगे जो अमीर का खाना है वो खाली है, लेकिन अब वो जो खाना है, वो खाली जगह जो है वो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर अपडेट हो चुकी है। वो खाना पुर हो चुका है, वहाँ पर किसका नाम आया है वो भी डिटेल्स इन डॉक्यूमेंट्स की रोशनी में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि जो सीनियर वज़ीर हैं उनका मैं आपको शॉर्ट सुनवाऊँ कि वो क्या कह रहे हैं तहरीक लब्बैक के आइंदा आम इंतखाबात में। गो कि उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन जिस तरह से वो इंडिकेट कर रहे हैं तो उससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि पंजाब में इस वक्त मजहबी जमात जो है, मजहबी क़ुव्वत कौन सी है। तो ये पहले मैं आपको शॉर्ट सुनवाता हूँ, उसके बाद फिर हम इस पर डिटेल्स जो है वो डिस्कशन करते हैं। अपोजिशन में भी बैठना पड़ेंगे तो आप उनके साथ रहेंगे। मैं इमरान खान के साथ रहूँ, खा इख्तदार में हो या अपोजिशन में हो। जो भी 5 साल तो इंशाअल्लाह टिका के पूरे करेगा। उसके बाद अवाम के फैसले हैं। मैं एक मजहबी ग्रुप को भी जन्म लेता हुआ पंजाब में देख रहा हूँ। आने वाले चंद महीनों में ओवरसीज वोटों का भी इलेक्शन में फैसला देख रहा हूँ। ये कोई सियासतदान नहीं देख रहा। ये गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट, यहाँ फैसला कुन वोट है। एक एक हल्के में 40-40 और 50-50 हजार ओवरसीज वोट। आप जो मजहबी कुव्वत का जिक्र कर रहे हैं, क्या वो नया ज़हूर होगा किसी जमात का या कोई अलायंस होगा मजहबी ग्रुपों का? मजहबी ग्रुप अलायंस भी कर सकते हैं और एक मजहबी ग्रुप के साथ छोटे ग्रुप शामिल भी हो सकते हैं। ये पंजाब की बात कर। पंजाब आपको सपोर्ट करेंगे या आपके मुखालफों के वोट काटेंगे? मेरा तजिया ये है कि हमें सपोर्ट तो नहीं करेंगे लेकिन मुखालफों के वोट काटेंगे। ठीक, फायदा तो पीटीआई को होगा। मेरा गो के मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय है। एज ए पोलिटिकल वर्कर मेरी राय ये है कि उनका नुकसान नून को ज्यादा होगा बनिस्बत हमारे। और बाज हल्के ऐसे हैं, लाइक ननकाना साहब हो गया, हमारे ब्रिगेडियर साहब का हल्का हो गया, लाइक अटक हो गया। 8-10-15 हल्के ऐसे हैं कि जहां उन्होंने पिछली दफा भी काफी मार्जिन में वोट लिए हैं, 50-50 हजार वोट लिए हैं। तो शेख साहब यानी उन पर तकिया हो गया ना आपका? फिर हमारा नहीं तकिया हुआ, हमारा बिल्कुल कोई तकिया नहीं। हम इस मुल्क में कुरान और सुन्नत के आइन और इस्लामिक सोचों का और रियासत मदीना की सोच रखने वाली हुकूमत है और उसमें लोगों की डिफरेंट राय भी हैं, होती हैं, ये हिस्सा है सियासत का। लेकिन मैं ये समझता हूं कि एक इस्लामिक ग्रुप जन्म लेगा जो 15 से 25 वोटों की सियासत करेगा। जी, तो आपने सुना कि शेख रशीद साहब कह रहे थे कि 15 से 25 वोटों की सीटों की ये ग्रुप जो है वो सियासत करेगा 2023 के आम इंतखाबात में। तो डेफिनेटली इस वक्त पंजाब में एक सूरत हाल बन रही है और कुछ हलकों का मैंने आपको रिव्यू पेश किया था, ननकाना साहिब का, अटक का। उसमें मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर कितने क्लोज मार्जिन से जो है वो टीएलपी के कैंडिडेट्स जो है वो हारे थे। मतलब 50,000 से भी ज़्यादा वोट भी लोगों ने लिए हैं। तो इसी तरह का एक और हलका है, उसका भी मैं आपको रिव्यू पेश करता हूँ, एक पूरे ज़िले का। उसकी 4 सीटें हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा जो मैं आपको बता रहा था कि कुछ हुकूमती सतह पर मुझे तब्दीलियाँ नज़र आ रही हैं, लोगों के मुंह से ऐसी बातें सुनने को मिल रही हैं। तो शेख रशीद साहब जो है, इनके रवैये में मैं काफ़ी पिछले 3-4 महीने से ये चेंज नोट कर रहा हूँ। ये बड़े सॉफ्ट हो गए हैं इस मामले में, बड़े पोलाइट हो गए हैं कि जो ख़त्म नबूवत का मामला है, नामूस रिसालत का मामला है, या जो भी रिलीजियस एलिमेंट है, वो इस पर बात करते हुए बड़ा धीमे लहजे में
اور کوشش کرتے ہیں کہ اس پوری صورتحال میں کوئی ان سے ناراض نہ ہو جائے. شاید یہ اگلے انتخابات کی تیاری ہے، کیونکہ حکومت بھی اس حوالے سے جو ایک کارڈ اس وقت تحریک لبیک کے پاس ہے، یا تحریک لبیک اس کو اپنا مشن بنا کے آگے لے کر چل رہی ہے، اسی طرح سے حکومت پاکستان، حکومت وقت، تحریک انصاف کی جو گورنمنٹ ہے، وہ بھی ناموس رسالت کو، سیرت النبی کے پرچار کے لیے، اور اسی طرح سے جو ہے وہ سیرت النبی اسکالرشپ جو ہے وہ بھی پنجاب میں تقسیم کیے گئے، اور پھر ہفتہ جو ہے وہ سیرت النبی کا منانا، اور اس طرح سے کافی ساری ایکٹیویٹیز حکومت کی جانب سے آرگنائز کرائی گئیں، جس سے جو ہے یہ والا جو ایک ریلیجیس ایلیمنٹ ہے، یا پھر لوگوں کے دلوں میں، کیونکہ بطور مسلم ہر مسلمان چاہتا ہے کہ وہ سیرت النبی پر عمل کرے، اور اس کی جو آنے والی نسل ہے، جو اولاد ہے، وہ بجائے اس کے کہ کسی بری صحبت میں پڑ جائے یا پھر کسی اور طرف لگ جائے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کی گرومنگ جو ہے وہ ایسے ہو کہ وہ ہمارے اسلامک کلچر کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس کے قریب ہوں، نہ کہ کسی دوسری طرف جائیں. تو یہ پنجاب کی جو سینٹر پالیٹکس ہے، اس میں تحریک لبیک اور پی ٹی آئی اگلے الیکشن میں، جیسے شیخ صاحب نے کہا کہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے سب سے زیادہ جو ہے وہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے. اور ایک بڑی بات جو انہوں نے ایک اشارہ دیا ہے وہ یہ کہ شاید تحریک لبیک ان کے ساتھ نہ ہو. تحریک لبیک کا میں بار بار نام اس لیے لے رہا ہوں کیونکہ یہ ایک اوپن سی بات ہے کہ پنجاب میں اس وقت کون سا گروپ جو ہے وہ ابھر رہا ہے. گو کہ شیخ صاحب نے اس کا نام نہیں لیا، لیکن وہ یہ کہہ رہے تھے کہ شاید وہ ہمارے ساتھ نہ ہو لیکن ہمارے خلاف بھی نہیں ہوں گے، اور ووٹ جو کٹے گا وہ مسلم لیگ نون کا کٹے گا. تو لیٹ سی کہ آئندہ انتخابات میں کیا صورتحال بنتی ہے. اب ذرا جلدی سے کچھ ایسے حلقوں میں سے ایک حلقہ کہ جہاں پر تحریک لبیک کے اچھے خاصے ووٹ ہیں، وہ میں آپ کو بتا دوں. یہ ضلع گجرات کی میں بات کر رہا ہوں. یہاں پر 4 سیٹیں ہیں جو کہ نیشنل اسمبلی کی ہیں. NA 68 گجرات کی بات کریں تو یہاں سے PMLQ کے حسین الہی جو ہے وہ 1,04,678 ووٹ لے کر جیتے تھے. مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ دوسرے نمبر پر تھے. اور یہاں سے تحریک لبیک کے امیدوار تھے محمد محمود قادری. انہوں نے 43,831 ووٹ لیے تھے. مطلب بڑا نوٹیبل یہاں پہ ان کا ووٹ بینک ہے، اور نیکسٹ انتخابات میں اس کو پش مل سکتا ہے، اچھا پش مل سکتا ہے. اب NA 69 گجرات جو ہے، یہاں سے چودھری پرویز الہی الیکٹ ہوئے تھے، جو پہلے الیکشن ہوئے تھے، پھر بعد میں انہوں نے یہ سیٹ چھوڑ دی تھی. تو یہاں سے انہوں نے 1,22,336 ووٹ لیے تھے. اور اس حلقے میں بھی تحریک لبیک کا جو بندہ ہے، جو کینڈیڈیٹ تھے راجہ سلامت علی، وہ تیسرے نمبر پر ہیں اور انہوں نے 27,791 ووٹ لیے تھے. اور یہاں پر مسلم لیگ نون جو ہے وہ تیسرے نمبر پر ہے، یہ بھی اچھا خاصا ووٹ ہے. اب جو تیسرا حلقہ ہے گجرات کا NA 70، وہاں پر PTI کے سید فیاض الحسن جو ہے وہ جیتے تھے 95,168 ووٹ لے کر. اور یہاں پر TLP چوتھے نمبر پر ہے لیکن ووٹ کافی زیادہ ہیں، 21,276 ووٹ لیے تھے. یہاں سے TLP کے کینڈیڈیٹ تھے عدنان عاصم. اور دوسرے نمبر پر یہاں پر جو ہے وہ چودھری جعفر اقبال، یہ مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے. اب چوتھے حلقے کی بات کر لیتے ہیں. NA 171، یہاں سے عابد رضا کوٹلا مسلم لیگ نون کے ٹکٹ سے جیتے تھے 28,588 ووٹ لے کر. اس حلقے میں تحریک لبیک کے کینڈیڈیٹ نعیم احمد نے 29,527 ووٹ لیے تھے. PTI کے کینڈیڈیٹ الیاس چودھری دوسرے نمبر پر تھے. تو یہ 4 سیٹوں پر میں نے آپ کو بتایا کہ کتنے اچھے خاصے ووٹ جو ہے وہ تحریک لبیک کے امیدواروں کو ملے تھے. تو آئندہ الیکشن میں اس طرح کے ضلع جو ہے وہ تحریک لبیک کے لیے کافی اہمیت کا حامل ہوں گے، اور کوشش کی جائے گی کہ انہی حلقوں سے جہاں پہ پہلے 25,000 30,000 35,000 ووٹ لیے گئے ہیں، یہاں پہ MPA کی سیٹ یا MNA کی سیٹ، کوئی نہ کوئی سیٹ یہاں سے نکالی جائے. تو یہ تو کچھ یہ ڈیٹیل تھی الیکشن کے حوالے سے. اور اب بات کر لیتے ہیں الیکشن کمیشن کے متعلق کہ وہاں پر جو پہلے تحریک لبیک کے امیر کے آگے جو ہے وہ پارٹی لیڈر کے آگے خانہ خالی تھا، وہ خانہ اب پر ہو چکا ہے. لیکن ابھی بھی وہاں پر امیر کا جو ہے وہ کوئی ڈیزگنیٹری نہیں ہے، بلکہ اب وہاں پر سید ظہیر الحسن شاہ کا نام وہاں پر پرنٹ کیا گیا ہے.
اور ان کا عہدہ جو ہے وہ مرکزی نائب امیر جو ہے اس میں مینشن کیا گیا ہے. ابھی جو ہے وہ تحریک لبیک میں چونکہ وہ ان کی تنظیم سازی کے مراحل چل رہے ہیں تو لیٹس سی کہ کب تک جو ہے وہ مرکزی امیر کی اناؤنسمنٹ کی جاتی ہے اور پھر جو ہے اس میں الیکشن کمیشن کی جو ویب سائٹ ہے اس میں بھی کچھ چینجز ہمیں دیکھنے کو ملیں گی. تو یہ دو خبروں کی ڈیٹیلز تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی. اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ مزید ویڈیوز میں مزید اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.